बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम गोइंग अंडरग्राउंड और मैं हूं आपका होस्ट बिलाल हैदर जट्ठा। अहम इश्यूज़ पर बात करें और आज एक बड़ा फ़ैसला आया और इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की साइफ़र केस में जो सज़ा थी उसको कलअदम करार दे दिया गया। दोनों को रिहा करने का हुक्म हो गया। ये मुख्तसर फ़ैसला चीफ़ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस साहब ने जब सुनाया और उससे पहले ही कह दिया गया था कि अदालत में किसी भी तरह से कोई नारेबाजी नहीं होगी, शोर-ओ-गुल नहीं होगा, इसको कंट्रोल किया जाए। उस बात से अंदाज़ा हो रहा था कि शायद फ़ैसला उस पार्टी के हक़ में आने वाला है जो अभी तक परेशानियों का सामना किए जा रही है। लेकिन बहरहाल आज के फ़ैसले के बाद हम देख रहे हैं कि फ़ैसला इमरान खान साहब के हक़ में आया और वो जो एक बयानिया बना हुआ था साइफ़र केस, मुल्क से गद्दारी और मुल्क के साथ पता नहीं क्या क्या कुछ बातें हो रही थी कि इन पे क्या क्या चार्जेस लग सकते हैं और क्या क्या कुछ हो सकता है, गद्दारी में सज़ाए मौत हो जाएगी, फांसी हो जाएगी और ना जाने क्या क्या ख्वाहिशात थी शायद लोगों की जो ये बातें करते थे। लेकिन बहरहाल बड़े ही अजीब तरीके से एक केस चल रहा था साइफ़र वाला, जो आज इख्तिताम पजीर होता हुआ उसकी शुरुआत हो चुकी है कि ये केस ख़त्म हो जाएगा। जो फ़ैसला आया है और फ़ैसले के अंदर जो बातें की गई हैं उसमें शाह महमूद कुरैशी इमरान खान साहब को बरी कर दिया गया। इस पर थोड़ा सा हक़ाइक़ जानेंगे। इसके अलावा मखसूस नशिस्तों का जो केस है वो भी आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर उसका भी ट्रायल हुआ और वहाँ पे ट्रायल के दौरान चीफ़ जस्टिस साहब की और एक साबिका एक और जो साथ उनके कलीग जस्टिस थे उनकी आपस में कुछ थोड़ा सा इख्तलाफात भी हुए, कुछ थोड़ी सी ऐसी आपस में बातें भी हुई कि चीफ़ जस्टिस साहब ने कोशिश की कि वो जस्टिस मुनीब साहब को दबा सकें या उनकी बात को रोक सकें, लेकिन जिस पर उन्होंने कहा कि दिस इज़ नॉट द वे, ऐसे होना नहीं चाहिए है। और नाखुशगवार जो जुमलों का तबादला था जस्टिस मुनीब साहब और चीफ़ जस्टिस साहब में, वो बहरहाल हुआ वहाँ पे अदालत ने हमने देखा और उसके बाद भी प्रोसीडिंग रुक गई। अब मखसूस नशिस्तों के मामले के अंदर भी बड़ी पेशरफ्त हुई और बहुत सी बातें हुई जिस पर डिस्कस करेंगे और मज़ीद भी कुछ इशूज़ हैं। मुझे स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर रहे हैं इकबाल शाह साहब, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर सर। और साथ ज्वाइन कर रहे हैं अदनान रामे, वकील हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा भी हैं, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर। अपनी बात का आगाज़ करूँगा इकबाल शाहिद साहब से। जनाब, किस तरह से देख रहे हैं आप, क्योंकि ज़ाहिर है आप बड़ी गहरी नज़र रखते हैं तमाम तर मामलात पे और जिस तरह से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज साइफ़र का केस कहा जा रहा है, बड़े भोंडे तरीके से केस बनाया गया था और बड़े बुरे तरीके से इस केस को किया गया। आज भी प्रोसिक्यूटर से जब सवाल किए गए और ये बातें पूछी गई हैं, अदालती इस्तफसार जब हो रहा था उसमें सवाल किया जज साहब ने कि आप बताएं कि साइफ़र के बाहर आने से या ये सब कुछ लहराने से क्या नुकसान पहुँचा मुल्क को, पाकिस्तान को या सालमियत को, इसका जवाब ही कोई नहीं था प्रोसिक्यूशन के पास। तो आप क्या समझते हैं सर, क्या केस हो रहा था वहाँ पे इकबाल शाह साहब? मुराद साहब बहुत शुक्रिया, मेहरबानी। आपने कहा कि आप ये पाकिस्तान का असल में तो जो अदालती सिस्टम है कि बिल्कुल आज सरे नो तश्कील देने की ज़रूरत है। आप इसको बहुत बड़ी एक कामयाबी की तमाम टीवी चैनल बता रहे हैं और पीटीए के लोग भी इसी तरह इमरान खान साहब की बरीयत और शाह महमूद कुरैशी की बरीयत के मतलब भी बात कर रहे हैं जी। मैं इसको उस तरह का खुशी का इजहार कतन नहीं कर रहा। ठीक है। वजह यह है कि आप बताइए किसी आदमी को सजाए मौत अगर जज साहब अनाउंस कर दें और आला कत्ल ही बरामद ना हुआ तो फिर ये इसकी आड़ में कि ये अपीलेबल मैटर है वो ठीक है, ऊपर जाके छोड़ जाए, लेकिन जब फैसला करने वाले जज को भी तो आवाज़ पुरस होनी चाहिए। साइफ़र केस में आज भी आपने देखा कि साइफ़र जिसको कहते थे वो डिकोडेड है, कोडेड है, हालांकि उससे पहले इमरान खान की हुकूमत के दौरान भी एपेक्स कमेटी का इजलास में डिस्कशन हुई, बिल्कुल, और फिर डिमार्श किया गया नहीं है, बिल्कुल जिंदा है, लोथड़ा है, गोश्त का कुछ भी है, उसका असरात भी है। मुझे बताइए चट्टा साहब कि आपके गांव में अगर रात को आपको खबर मिल जाए कि फला आदमी कहे मैं कत्ल कर दूंगा तो वाकई कत्ल हो जाए तो सबूत की क्या जरूरत है? उसमें था क्या? बिल्कुल ठीक। उसमें ये था हुकूमत को चेंज किया जाए, हुकूमत चेंज हो गई। फिर जब मैं शबाश डीजी यानी ISPR की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई थी, उसमें उन्होंने बता दिया कि इसमें मुदाखलत ज़रूर है और लेकिन साजिश नहीं मिली है। सो इस तरह की गुफ्तगू जो की उन्होंने एक्सेप्ट तो सब ने कर लिया, शहबाज शरीफ गवर्नमेंट ने भी किया, उन्होंने भी कर लिया, फिर इसमें था क्या? ये देखें शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत में भी इसके ऊपर एपेक्स का इजलास हुआ। जी बिल्कुल। और फिर किसी ने डिनाई तो नहीं किया। अब ये है कि एक आदमी को जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी को उन्होंने किसी तरीके से गायब किया, आपके पाकिस्तान में तशद्दुद किया, क्या लालच दिया और वो उसके ने फिर आखिर में कहा जी वो मेरे पता है, आप इस सरकारी अफसरों को जानते हैं, मैं खुद सरकारी अफसर रहा हूँ भाई, हमारे पास तो सैकड़ों केस होते हैं, हमें क्या पता, हम जेब में डाल के फिर रहे होते हैं। तो अगर किसी अदारे का कोई सरबराह है तो उसके मुख्तलिफ शोबे होते हैं कि वो की चीज़ आती है उसके पास आती है और पढ़ता है चली जाती है और वो भी उसको बताई जाती है।
اس کا کوئی علیحدہ لاکر نہیں ہوتا. تو اب یہ کہ یہ بھونڈے طریقے جو کیس بنایا گیا تھا, میں تو اس سے بھی آگے جاؤں گا. جو حسنات ذوالقرنین غالباً میرے خیال ہے جو اسپیشل جج تھے اس دوران جو بنائے گئے تھے, ایسے سلسلے میں ہم کئی ڈیبیٹس کر چکے ہیں سپریم کورٹ کی جو بار ایسوسیشنوں کے ساتھ بھی. کوئی ایسا لائے عمل بنائیں کہ کوئی سول جج, کوئی ایڈیشنل سیشن جج یا کوئی جج, اس 15 سے 20 قسم کے کیس اس طرح ریورس ہوتے ہیں تو سپریم جوڈیشل کونسل میں اس کا کیس بھیجیں. ایک آدمی وہ زندگی کھا جاتے ہیں اور پھر کئی دفعہ ہوتا ہے کہ انسان بری ہو جاتا ہے, پتہ چلتا ہے جو تو پھانسی لگ گئے. کون ذمہ دار ہے؟ وجہ یہ کہ یہ جو کیس ہے آپ دیکھیں, اور مجھے آج ڈر ویسے تھا کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ ہے, جس کو میں اکثر بڑے احترام سے ڈمپ ہاؤس کہتا ہوں, کہ انہوں نے ایک نئی روایت ڈالی. روایت یہ ڈالی کہ جی انٹرم جو بیل ہے وہ بھی سال سال لٹکا کے پھرتے رہے. پھر کوئی فیصلہ کیا تو ریزرو کر لیا, ریزرو کیا تو لکھا نہیں, لکھا تو باہر نہیں بھیجا. اتنی دیر میں کہتے ہیں تا تریاق کا بردہ شد, مار گزیدہ بردہ شد. جب تک وہ کاغذ کا ٹکڑا وہ تریاق عراق سے آنا تھا زہر کا توڑ, بندہ مر گیا. وجہ یہ ہے کہ آپ نے دیکھا جس وقت دلاور نے فیصلہ کیا تو کیا آپ کو پتہ نہیں ہے کہ وہ کیس تو پیچھے چیف جسٹس صاحب نے فیصلہ کر دیا تھا لیکن کاغذ نہیں بھیجا. ایسے ہی اب یہ صورتحال ہے کہ یہ بھی جو کیس ہے, پہلی بات تو یہ ہے کہ کہتے ہیں کہ ڈیلینگ جو جسٹس ہوتا ہے وہ ڈینائیڈ جسٹس. مجھے بتائیے اس میں کیا فتح ہوئی ہے جو ہماری عدلیہ, یعنی اتنا پھر اس بندے کو جیل میں رکھا آپ نے, ایک کیس کے ٹرائل میں چلتے رہے, اس کو اور مزید کیسز جو بڑے مذائقہ خیز کیسز ہیں ان میں نااہل بھی کر دیا, سب کچھ کر دیا. اب جب ریزلٹ یہ آ رہا ہے تو پھر جن لوگوں نے کیسز بنائے تھے, جنہوں نے یہ فیصلے کیے, ان کے خلاف کیوں نہیں کر رہے؟ آپ نے دو باتیں کی, صرف ون لائن میں کہوں گا. ایک تو وہ جو بات ہوئی ہے جسٹس منیب صاحب کی, جسٹس منیب بہترین اور قابل ترین جج سپریم کورٹ کے. آپ کو کچھ لوگ یہ کہتے ہیں ناجائز بات نہیں کی, جو استفسار تھا اس میں یہ تھا, انہوں نے کہا کہ جو ساتھ بیٹھے ججز ہوتے ہیں بینچ کے اندر, ان کو بولنے کا رائٹ ہوتا ہے, وہ بول سکتے ہیں, جبکہ چیف صاحب چاہ رہے تھے کہ بات ہی نہ. جب اتنی بڑی سیاسی پارٹی کہہ رہی ہے کہ چیف جسٹس صاحب بینچ کا حصہ نہ بنے تو پھر وہ بن بھی جاتے ہیں, پھر وہ لائف سٹرنگ بھی کرتے ہیں, اپنی مرضی سے کسی کو دکھاتے بھی ہیں, اپنی مرضی سے کسی کو بولنے بھی نہیں دیتے. اور اس سے پہلے کہ جب کنٹمپٹ آف کورٹ میں کہتے ہیں جی بچے شرارت کرتے ہیں فیصل بابڈا کے طور پر, اور کسی کو آگے گزرنے نہیں دیتے. پھر آپ نے دیکھا کہ جب وہ بلے کا نشان جو آپ نے لیا تو وہی تو کیس ہے اسپیشل سیٹوں کا, اسی کے اثرات ہیں. تو پھر آپ کو تو نہیں بیٹھنا چاہیے. وجہ یہ کہ ساری قوم کا ہی مطالبہ ہونا چاہیے. اور آپ آج بھی بار کونسل نے کہا جی ہم عدلیہ کے ساتھ کھڑے ہیں, تو ہم تو خود عدلیہ کے ساتھ کھڑے ہیں. پوری پاکستان, پوری قوم, پوری عوام عدلیہ کے ساتھ کھڑی ہے. عدلیہ سے مراد جو چند لوگ نہیں ہوتے. وجہ یہ ہے کہ اس کو ریفارم کرنا پڑے گا. اب یہ ہے کہ آپ دیکھیں سپریم کورٹ کیس چلا جائے گا, پھر رسی دراز ہوتی جائے گی. کون سا ریلیف ملا پی ٹی آئی کو, مجھے بتائیے. ملک میں جو اپسیٹ ہوا ہے, جو اس وقت اپسیٹ ہو چکا, جس طرح جسٹس من اللہ صاحب نے کہا کہ پلوں کے نیچے سے بہت زیادہ پانی تو گزر چکا, صدر بن گئے, وزیر اعظم بن گئے, کیبنٹ بن گئی, گورنر بن گئے, اب کیا کرنا ہے آپ نے؟ اب لے کے پھرتے رہے ہیں ان کو, فارم 45 کو اور سائفر کو. اور سائفر کے اثرات میں یہ ملک کا غریب آدمی, یعنی قاسم سوری صاحب والا معاملہ 2018 میں, وہ بھی انہوں نے 4.25 سال اپنا کیس سٹے آرڈر پہ لنگر آن کیا اور وہ بیٹھے رہے, ڈپٹی اسپیکر بھی رہے, سب کچھ رہے, تو ان کا کیس بھی ایک دن کا کام ہے جی. یہ جتنے الیکشن یعنی عدالتوں کے اندر. عدنان رامے صاحب, واٹس یور ٹیک آن دیٹ سر؟ دیکھیں جی چٹا صاحب, سب سے پہلے آپ نے سائفر کیس پہ بات کی ہے, تو میں آپ کو تھوڑا پیچھے لے کے جاؤں گا کہ جب یہ عمران خان صاحب نے ایک سائفر کا ایشو ہائی لائٹ کیا پاکستان میں, جس کی بیس پہ ان کو ہٹایا بھی گیا, پھر ایک سپریم کورٹ کی ڈپٹی اسپیکر جو قاسم سوری صاحب ہیں انہوں نے رولنگ بھی دی, پھر سپریم کورٹ سے واپس بھی ہوا. وہ ڈپٹی اسپیکر نے جب رولنگ دی, اس وقت سے لے کے تقریباً 2023 اگست تک کوئی اس سائفر پہ ایکشن نہیں لیا گیا. وہ اس لیے نہیں لیا گیا کہ پاکستان میں سائفر کے ریلیٹڈ کوئی اس طرح کا قانونی موجود نہیں. پھر عمران خان کو ایک کیس میں, عدت کیس میں, ایک نکاح کے کیس میں گرفتار کر کے جیل میں لے کے گئے. ایک جو گڑی ہے اس کے کیس میں جیل میں لے کے گئے. اس جیل کے دوران ہی یہ قانون بنا, اس عمران خان کے جیل میں رہتے ہوئے قانون بنا, جیل میں رہتے ہوئے چھپا کے ان کی گرفتاری کو شو کیا گیا. اور جو قانون بنایا گیا وہ بھی پراپر کوئی ایک اسمبلی میں کوئی ٹوٹ حد میجورٹی بھی نہیں تھی, ایک آرڈیننس کے ذریعے یہ قانون بنایا گیا, جس پہ عارف الوی صاحب نے اس وقت ٹویٹ کیا کہ میں نے اس
آرڈیننس پہ, اس سمری پہ سائن ہی نہیں کی. ٹھیک. اور ان کے سائن کے بغیر یہ قانون بنا کے زور زبردستی ایک ایف آئی آر درج کی گئی. ایف آئی آر درج جب ہو گئی تو خان صاحب کی جو گرفتاری ہے وہ ایک بڑے بونڈے انداز میں شو کی گئی, جس کا 15 دن بعد پارٹی کو پتہ چلا. جب ان کا ایک توشہ خانہ کیس میں ضمانت ہوئی تو اس کے 15 دن بعد پتہ چلا کہ خان صاحب کو سائفر کیس میں بھی گرفتار کر لیا گیا. اس کے بعد پھر ایک مرضی کا جج وہاں پہ ڈپیوٹ کیا گیا. مرضی کا جج لگانے کے بعد عمران خان صاحب کو کوئی فیئر ٹرائل کا موقع نہیں دیا گیا. جیل ٹرائل کو ملٹیپل ٹائم اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا کہ ان کا اوپن کورٹ میں ٹرائل ہو, میڈیا کو رسائی ہو, عام پبلک کو رسائی ہو, اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ان کے وکلا کو مکمل طور پر آزادی کے ساتھ ان کا ڈیفنس کرنے دیا جائے. ٹھیک ہے. اس کے باوجود اپنی من پسند کے صحافیوں کو وہاں پہ اندر لے کے گئے, انہوں نے اپنی من پسند کی رپورٹنگ کی گئی. سائفر کا جو قانون تھا اس کو تو ایک سائٹ پہ رکھ کے انہوں نے زور زبردستی ایک ٹرائل کیا, نہ کوئی اس میں ایویڈنس پرووائڈ کی گئی. ایک طرف کہتے ہیں کہ عمران خان جھوٹ بولتا ہے کہ عمران خان کے خلاف کوئی سازش نہیں ہوئی, دوسری طرف عمران خان کے خلاف جب ایک مقدمہ درج کر دیا گیا ایک سائفر کا کہ عمران خان نے پاکستان کے خلاف جو ایک سازش ہوئی اس کو ایک بے نقاب کیا ہے, عمران خان نے قومی راز جو ہے اس کو فاش کیا ہے, عام پبلک کو بتایا ہے. جو پہلے ہی کیبنٹ میٹنگ میں, جو پہلے ہی ایک سیکیورٹی کونسل کی میٹنگ میں وہ سائفر جو آیا تھا اس کو ڈیمارس کیا جا چکا تھا, اس کو پبلک کیا جا چکا تھا, وہ چیف جسٹس آف پاکستان کے پاس بھی پہنچ چکا تھا, وہ صدر پاکستان کے پاس بھی پہنچ چکا تھا. اور اس کے باوجود جو ٹرائل ہوا ہے وہ بڑے عجیب طریقے سے ہوا ہے. عمران خان کو نہ کوئی ڈیفنس کے طور پہ وکلا کو پیش ہونے دیا گیا, نہ عمران خان کو کوئی عمران خان کے خلاف کوئی گواہ پیش کیا گیا. جو گواہ تھے وہ خود ہی مدعی ہیں, خود ہی جج ہیں, خود ہی گواہ ہیں. دن رات لگا کے ان کو کمپلیٹ کیا گیا ٹرائل کو ایک کاروائی کے طور پر, جیسے یہ کوئی کام ہے. کوئی قانون کو مد نظر نہیں رکھا گیا, کسی سپریم کورٹ کے آرڈر کو, کسی ہائی کورٹ کے آرڈر کو مد نظر نہیں رکھا گیا. آج آپ نے پھر دیکھا کہ جب یہ آ رہا تھا ادھر کیس اسلام آباد ہائی کورٹ میں پینڈنگ تھا, اپیل کے دوران جو ججز نے ریمارکس دیے, جو پروسیکیوشن نے وہاں پہ آرگومنٹس کیے, وہ ساری دنیا کو پتا چلے, ساری دنیا نے دیکھے کہ ایک یہ فضول کیس صرف عمران خان کو, شاہ محمود قریشی صاحب کو جیل میں رکھنے کے لیے, جو پاکستان کی ایک سب سے بڑی پارٹی کو لیڈ کر رہے تھے, ان کو نہل کرنے کے لیے کیس بنایا گیا, جس میں ایک غیر قانونی سزا سنائی گئی. یہ اس میں جو گورنمنٹ ہے, جو پروسیکیوشن ہے, یہ جو ادارے ہیں, وہ بھی بے نقاب ہوئے کہ عمران خان نے جو سائفر لہرایا تھا وہ سچا تھا, عمران خان کے خلاف سازش ہوئی. اور سیکنڈلی جو اب عمران خان کے خلاف کیس بنایا اس میں بھی بری ہوئے, وہ بھی ثابت ہوا کہ کیس بے گناہ. اس بات کو یہاں سے کنٹینیو کریں گے. ناظرین, I have to take a short break here. Stay with us. We'll be right back. ویلکم بیک ناظرین. اور جس طرح سے ہم نے دیکھا آج فیصلہ آ گیا, لیکن ہمیشہ ایسے فیصلوں کے آنے کے ساتھ ایک تشویش کی لہر بھی عوام میں جاگتی ہے. لوگ سوچتے ہیں کہ آخر یہ عدالتیں کیا کرتی ہیں, یہ جب فیصلہ دیتی ہیں تب غلط ہوتے ہیں, یا فیصلے کو ریورٹ کرتے ہیں تب غلط ہوتے ہیں, تو کیوں نہیں غلط فیصلے کروانے والوں کے خلاف کارروائی ہوتی, کیوں نہیں انہیں کوئی پوچھتا. میں نے اپنے بہت سے ماہر قانون سے یہ سوال کیے اور اس کے جواب میں یہی بتایا گیا کہ ایک جج کے پاس یہ رائٹ ہوتا ہے کہ وہ غلط فیصلہ دے سکے, چونکہ ہو سکتا ہے جج جان بوجھ کے انٹینشنلی غلط فیصلہ نہ دے رہا ہو, لیکن اگر غلط فیصلہ دے بھی دے تو اس کے خلاف کوئی کارروائی ایسا کچھ نہیں ہو سکتا, بیکاز یہ جج کا رائٹ ہے, وہ غلط فیصلہ دے سکتا ہے. آپ کے پاس اس کو چیلنج کرنے کی آپشن ہے, آپ اسے دوبارہ کسی اور کورٹ میں کسی اور جج کے پاس لگا سکتے ہیں, وہ سب آپشنس کھلی ہیں. بٹ جج غلط فیصلہ دے سکتا ہے. شاید یہی وجہ ہے کہ غلط فیصلوں کے خلاف کارروائیاں نہیں ہوتی ہیں, کچھ اور نہیں ہوتا. اقبال شاہد صاحب کیا سمجھتے ہیں سر, اگر جج کے پاس ایک اتھارٹی ہے, وہ غلط فیصلہ دے بھی دے تو بھی اس کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہو سکتی؟ آپ کو اگلی کورٹس میں, ہائر کورٹس میں جائیں گے, وہاں جا کے آپ اپیل کریں گے, اور اپیل کر کے آپ اس کو دوبارہ سے پرسیو کریں گے. یہ تو سسٹم ہے سر. دیکھیں بات آپ کی درست ہے, اس وقت صورتحال تو یہی ہے, لیکن کہتے ہیں آل دا رولز آر میڈ فار دا پیپل. رائٹ رائٹ. انسانوں کے لیے قانون بنائے جاتے ہیں اور انہیں کے لیے امینڈمنٹ کی جاتی ہے, اور جس قسم کا کہتے ہیں کہ ڈو ایز اے رومن ڈو, اگر ہمارا ملک ایسا ہے اور دوسرے ملک ایسے ہیں تو اسی رواجات کے مطابق آپ کو فیصلے اور امینڈمنٹ کرنے میں کوئی دشواری نہیں ہونی چاہیے. اب دیکھنا یہ ہے کہ سویلائز دنیا کیا کر رہی ہے اور ہم کیا کر رہے ہیں. اس میں یہ جب کہتے ہیں کہ اپیلیبل میٹر ہے تو اپیلیبل میٹر ہے اموویبل پراپرٹی,
یعنی زمین آپ کے پاس ہے، فیصلہ آپ کے حق میں ہو گیا، دوسرا فریق کر سکتا ہے، زمین کہیں نہیں جا رہی، لائف دوبارہ نہیں ملتی. ٹھیک. ابھی فرق ہے کہ لائف دوبارہ نہیں ملتی، پراپرٹی جو ہے وہ اموویبل ہے، جو زمین ہے وہ آپ کبھی کاغذات میں آپ کے نام ہو سکتی ہے، کبھی میرے نام ہو سکتی ہے. بالکل ٹھیک. وجہ یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ اس آڑ میں اس آڑ میں یعنی آپ بلنڈر کوئی آدمی کرے تو کیا اسے اس کی بات پوچھ نہیں ہونی چاہیے. ایک آدمی کے ایک ایسے فیصلے کی وجہ سے ایک پوری خاندان تباہ ہو جاتے ہیں. اس خاندان کو بھی چھوڑیں، وہ بھی ایک ملکی لیول سے تو چھوٹا ہی ہے نا کام. اب ایک ریاست جو اگر بیٹھ جائے اور آپ ایسے ایسے فیصلے کریں جس کے متاثرین کروڑوں لوگ ہوں، اور اس میں آپ اسٹیٹ یا پوری دنیا میں ایسے نمبروں پر چلی جائے جہاں اکانومی آپ کا مسئلہ حل نہ ہو. جمشید اقبال، میں آپ کی بات یہیں سے کنٹینیو کروں گا. جمشید اقبال چیمہ صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے، رہنما پاکستان تحریک انصاف کے. چیمہ صاحب تو جوائننگ اس. سر آج اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ آ گیا اور عمران خان اور شاہ محمود قریشی صاحب کو بری کر دیا گیا. اور بہت سے کیسز ایسی اگر دیکھیں ہم، مطلب سیتا وائٹ کیس دیکھیں، اس کے بعد توشہ خانہ دیکھیں، تمام تر کیسز میں ریلیف ملتا جا رہا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے یہ ریلیف دلوایا جا رہا ہے یا ٹائم کے ساتھ یہ ریلیف آنا ہی تھا؟ واٹ ڈو یو تھنک؟ میرا خیال ہے اگر کسی بھی آپ لا کے اسٹوڈنٹ سے پوچھیں گے تو وہ اسے انصاف کہے گا، وہ ریلیف نہیں کہے گا. سو میرا خیال ہے مجھے تو اعتراض ہے اس لفظ پہ جو آپ بات کر رہے ہیں. ریلیف کے لفظ پہ مجھے اعتراض ہے. دلانا یا ملنا اس سے یہ تو بات کی بات ہے. بیسیکلی ریلیف کے لفظ پہ مجھے بڑا سیریس اعتراض ہے کہ یہ ایک آپ کہہ لیں کہ بالکل ایک جعلی کیس ہے. جعلی کیس ایسے کہ آپ کے ملک کا کوئی حکومت گرا دے سازش کر کے، اس سے عوام کو آگاہ کرنا. جن لوگوں کا یہ رائٹ ہے ووٹ، جن کی یہ آپ پہلے حق ہے کہ ان کی رائے سے حکومت بنے، جن لوگوں کی حکومت تھی اس حکومت کو گرا دیا گیا اور ان کے ووٹ کا جو حق ہے اسے پامال کیا گیا. تو ان کو آگاہ کرنا کون سی سازش ہے؟ سازشی تو وہ لوگ تھے جن لوگوں نے یہ کام کیا. تو سازشیوں کا چہرہ دکھانا ہمیشہ ایک صائب عمل ہے، پازیٹو کام ہے، ہونا چاہیے. اور اتنی ضرورت تو ہر ایک میں ہونی چاہیے کہ وہ کر سکے. پاکستان کی تاریخ میں آج تک اسی لیے کسی مجرم کو، جن کا کھرا بڑے بڑے جتنے جرم اس ملک کی تاریخ میں 78 سالہ تاریخ میں ہوئے ہیں، ان مجرموں کا آج تک پتہ نہیں چلا. ایون تازہ اگر بات کریں تو عمران خان کو گولی لگنے والے مجرموں کا آج تک پتہ نہیں چلا. یہاں پہ ابھی رؤف حسن کو جن لوگوں نے حملہ کیا وہ پتہ نہیں چلا. آپ کو ایک ٹویٹ کرنے والا بندہ رات کو پکڑا جاتا ہے. ایک بندہ جو کچھ لوگوں کی یو کین سے کہ کوئی شان میں گستاخی کر دے، وہ شان جو ہے ہی نہیں اس میں گستاخی کر دے، ان کی رائے سے ہٹ کے کوئی دو لفظ نکلے، وہ رات کو پکڑا جاتا ہے. اور دن دہاڑے کیمرے کی آنکھ کے سامنے 4 بندے حملہ کرنے والے سلوکی کار پہ بھاگ جائیں اور آج تک ان کا نام ملے. تو اسے آپ کہہ لیں کہ اگر کل کو پکڑے جائیں تو اسے ریلیف نہ کہنا، اسے انصاف کہنا، اسے ریلیف نہ کہنا. سو انصاف اور ریلیف میں بڑا فرق ہے. سو آج انصاف ہوگا ہر کیس میں ہوگا. جسے کہتے ہیں نا یو کین سے کہ ظلم کرنے والوں کے کو اس کا حساب دینا پڑے گا کہ جنہوں نے پورا 1 سال سے عمران خان اندر ہیں، ہزاروں لوگ ہمارے اندر ہیں، موتیں واقع ہو گئیں، شہادتیں لوگوں کی ہو گئیں، اور یو کین سے کہ کسی کا چالان پیش نہیں کیا گیا، کسی کو یو کین سے کہ کہیں کوئی نہیں ہوئی، عدالت نے کوئی فیصلہ نہیں کیا. 1 سال سے لوگ اندر ہیں اور اس کا فیصلہ نہیں ہوا. تو یہ تو بات ہے بڑی یو کین سے کہ یہاں پہ آپ انصاف مانگا کریں، اور انصاف مانگنے کے لیے جو میڈیا کا رول ہے وہ ساتھ دیں ہمارا. سر بالکل ہم تو ساتھ دے رہے ہیں، لیکن ظاہر ہے ہم نے حقیقت بتانی ہوتی ہے ہر جماعت کی، ہر بات کی، اور ہم عوام کو سچ بتانے ہی بیٹھے ہیں. اس ٹائم پہ کوئی بھی شخص اگر عدالت میں اریسٹڈ ہو اور اس کا حق میں فیصلہ آ جائے تو اس کو ریلیف کا لفظ ہی استعمال کیا جائے گا. اس سے بہتر اور کیا کیا جائے؟ وہ تو ظاہر ہے انصاف ہو گیا، وقت پہ پتہ چل گیا کہ کیا چیزیں سامنے آ گئی تھی. اب سر جو معاملہ مخصوص نشستوں کا آج آپ نے دیکھا کہ پروسیڈنگ ہوئی ہے عدالت کے اندر، ظاہر ہے پاکستان تحریک انصاف چاہ رہی ہے کہ کسی بھی طرح قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس تمام کیسز مت سنیں اور بینچ سے الگ ہو جائیں. آپ لوگوں کی کیا ڈیمانڈ ہے سر یہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف؟ دیکھیے قاضی صاحب نے تو کوئی چیف جسٹس والا تو کام ہی نہیں کیا، میں نے کسی جسٹس والا کام بھی نہیں کیا آج تک. جس طرح کی آپ کہہ لیں کہ ریپوٹیشن، جس طرح کی وہ حرکتیں کر رہے ہیں قاضی صاحب، میں لفظ بول رہا ہوں، جس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں، اور ابھی پارٹی بنے ہیں وہ اپنا جو انہوں نے خط لکھا ہے اپنا برطانیہ کو کہ جی میں اپنے فیصلے کی جو توضیح کی ہے انہوں نے ثابت کرنے کی کوشش کی ہے کہ ہم نے ٹھیک فیصلہ کیا تھا، وہ تو پارٹی بن گئے. ایک پارٹی جو ہے اس بندے کو آپ کہہ لیں کہ نہیں بیٹھنا چاہیے. دوسرا یہ کہ ہم ایز اے پارٹی جو 80% اس ملک کا 80% 25 کروڑ کا کہہ رہے ہیں کہ قاضی صاحب جو ہیں یہ باعث ہیں
काजी साहब को की किस्मत में इंसाफ नहीं है, काजी साहब की किस्मत में यू कैन से इज्जत कमाना या कानून के मुताबिक फैसला करना नहीं है, लिहाजा हमें माफ़ करें, वो किसी और फैसले में बैठ जाया करें, उन्हीं के मातहत हैं, उनको फैसले करने दें, हमारे केस में ना बैठा करें। तो ये बड़ी जायज़ बात है, ये बड़ी आप कह रहे हैं कि हमारी फेयर डिमांड है। इस फेयर डिमांड को काजी साहब पूरा कर देंगे तो उनकी नौकरी पे हरफ आएगा, या आप कह लें कि कोई उनको रोटी खत्म नहीं होगी, या उनको तनख्वाह नहीं मिलेगी, या कोई तारीख में कोई नाम उनका ख़राब हो जाएगा। ये बेहतर होगा, मेरा तो ख्याल बेहतर होगा अगर वो इस डिमांड को पूरा कर दें। सो हमारी रिक्वेस्ट यही है कि काजी साहब जो हैं उसमें जिसे कहते हैं ना अंधेरे में हो या रोशनी में हो, किसी भी तरह काजी साहब को देखें, किसी भी एंगल से देखें, काजी साहब बायस्ड हैं। काजी साहब के चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान वाला रोल ही प्ले नहीं कर रहे। हमारे तो वकीलों को बोलने नहीं देते वो, हमारा बंदा देख के उनके बाल खड़े हो जाते हैं, उनकी जुबान में तलखी आ जाती है, उनके माथे पे बल पड़ जाते हैं, वो बार बार रोक रहे होते हैं, यू कैन से कि एंग्री हो रहे होते हैं, एंग्री जनमैन की तरह, बिगड़े हुए बच्चों की तरह बिहेव कर रहे होते हैं वो। सो ये जो चीज़ें हैं ये तो नहीं यू कैन से कि और हम उनके बारे में डिमांड करेंगे कि ऐसा माफ़ कर दें हमें, आप हमारे केस में ना बैठे, बड़ी जायज़ बात है, उन्हें कर देना चाहिए हमें। तो सर मखसूस नशिस्तों वाला आपको लगता है कि आपके हक में फैसला आएगा मखसूस नशिस्तों का? नहीं, देखिए अदरवाइज फैसला आ नहीं सकता, अदरवाइज तो फैसला आ नहीं सकता ना कि जो वोट मुझे पड़ा है वो निश्चित किसी और को मिल जाए। कभी हुआ है आपके यहाँ बेटा पैदा हो और वो बेटा दे दे स्टेट किसी और को दे दे, आपको नौकरी मिली है तो आपकी नौकरी छीन के किसी और को दे दे, आपको डिग्री मिली है, आपने डिग्री के लिए एमए किया है, बीए किया है, बीएससी किया है, जो भी आपने किया है वो करके तो आपकी डिग्री किसी और को मिल जाए। कभी हुआ है सर? लेकिन ये तो हमेशा ऐसी होता है ना, अगर इलेक्शंस में देखें हम 2018 में पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ पे इल्जाम लगता रहा कि दूसरों की जीती हुई सीटें आपको दिलवाई गई, इसी तरह 2024 में और हर इलेक्शंस के अंदर यही बातें हुई, जबकि 18 में आरटीएस भी बैठा और सब कुछ आपको सपोर्ट किया गया, तो फिर तब भी तो ये हुआ था ना सर, किसी की डिग्री किसी को दी गई थी। मेरा ख्याल है पढ़े लिखे आदमी है, थोड़ा एप्पल वर्सेस एप्पल बात करें, से बनाना वर्सेस बनाना बात करें। कौन सी खवातीन की सीटें थी जो हमें दी गई, कौन सी स्पेशल सीटें थी, मिनॉरिटी की सीटें थी जो हमें दी गई, कौन सर वो तो नहीं आई, लेकिन वैसे मैं बात कर रहा हूँ इलेक्शंस के हवाले से। मैंने पूछा कि देखिए किसी का जीता हुआ मैंडेट हो और किसी को दिलवा दिया जाए तो वो भी कुछ ज्यादती है, जिस तरह आज तारीखी बात कर रहे हैं धांधली की। सर इस इलेक्शंस की बात कर लेते हैं 445-47 की। सारी जेंटलमैन, मुझे आपका नाम नहीं आता, मैं मुझे बुलाने में बिलाल चट्ठा मेरा नाम है सर। जी बिलाल चट्ठा साहब, देखें यार आप तो बड़े खानदान के आदमी हैं, थोड़ा सुने बात। मेरा सवाल ये है बिलाल साहब, मेरा सवाल ये है कि धांधली की बात को थोड़ा सा सेपरेट करें। पंजाबी कहते वंड कढ़ना, गल तो वंड कढ़ के करी मैं नहीं करी सर, वंड ही नहीं कर रही है तो फेवर दी गल होए ते वंड तो बेहतर निकला ना फेवर दी होए ते सब सुनना होना। अच्छा, मेरा सवाल ये है कि जो धांधली की बात है उसको नए सिरे से करते हैं ना। पहले बात हो जाए कि जो मखसूस सीटें हैं जी, जो हमें वो जो फॉर्म 47 के मुताबिक हमें सीटें दी गई, ठीक, उनके मुताबिक हमारा कोटा बनता है खवातीन का या मिनॉरिटीज का या सेनेट का या बाकी जो कुछ, वो हमारा कोटा दे दिया जा रहा है किसी और को। बिल्कुल दे दिया गया, बिल्कुल आप लोगों का राइट है सर, आप ही की सीट से आपको मिलनी चाहिए। क्या आप ही का राइट है, आपकी सीट से मिलनी चाहिए, जिस जमात का मैंडेट है उसी को मिलनी चाहिए। अगली बात आगे धांधली की, अगली बात आगे धांधली, ठीक है। आप कोई इंटरनेशनल आप कह लें कि या लोकल हो या आप कह लें फील्ड आर्ट हो या जो बड़े क्या नाम है एजाज शफी गिलानी के सर्वे देखें, कभी किसी बंदे ने आज तक आपको लिख के दिया एक लफ्ज के जनाब 2018 और 2021 एक जैसे रशा है, तो मुझे जरूर दिखाना, मुझे बड़ी खुशी। सर मैं समझ गया आपकी बात है, गॉट योर पॉइंट, बहुत शुक्रिया चीमा साहब, आपका हमारे साथ लाइन पे मौजूद थे। और चीमा साहब ने जो बातें की, मखसूस नशिस्तों का मामला है और जिसका हक हो उसको मिलना चाहिए। अदनान रामे साहब क्या कहेंगे आप सर इस पे? कमेंट प्लीज। चट्ठा साहब, मैं आपको ये बताऊं कि कैटेगोरिकली सारी चीज़ें वाज़ेह हैं, कानून में भी, इलेक्शन एक्ट में भी, इलेक्शन कमीशन के इख्तियारात में भी, हर चीज़ वाज़ेह है। जिस तरह आप ये देखें कि जब एक मुस्लिम लीग नून ने 90 सीटें ली, तो जब उसमें 10 या 15 लोग आज़ाद जीत के ऐड होते हैं मुस्लिम लीग नून में, तो फिर उनको 105 या 90 जितनी आज़ाद मिला के होते, फिर उस तनासब से उनको मखसूस नशिस्तें मिलती हैं। ठीक है। इसी तरह हमारा भी मौक़िफ़ ये है कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के हमायत याफ्ता जो उम्मीदवार थे, जिनसे एक तो पहले निशान छीन लिया गया, जबकि हमारी पार्टी रजिस्टर्ड है, आज भी रजिस्टर्ड है, सिर्फ हमारे निशान का इशू था, लेकिन हमें आज़ाद इलेक्शन लड़वाया गया। उसके बाद हमारी तमाम जो कैंडिडेट जीते, उन लोगों ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की पार्टी को ज्वाइन किया। इलेक्शन कमीशन ने उसको एक्सेप्ट भी किया, उनके एफिडेविट को, और उनके सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के नंबर्स भी शो कर दिए
पार्लियामेंट में, ठीक। जब शो कर दिए जिस तरह आजाद कैंडिडेट बाकी जमातों में जाते हैं तो उनका हिस्सा उन जमातों को मिलता है, इसी तरह जब 82 MNA सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शामिल हुए हैं तो उनकी लिस्ट लेके उनको मखसूस नशिस्तें मिलनी चाहिए। क्यों नहीं उनको मिलनी चाहिए? कौन सा कानून है कि एक मेजॉरिटी पार्टी जो पार्लियामेंट में मौजूद है लेकिन जो उनके हिस्से में मखसूस नशिस्तें आती हैं वो दूसरी पार्टियों के पलड़े में डाल दी जाए? बिल्कुल ठीक। किस कानून के तहत? अगर सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को देने का कानून नहीं है, वो आजाद थे, वो पार्लियामेंट्री जमात नहीं थी, तो दूसरी जमातों को क्यों उनका हक दिया जा रहा है? उनकी तो जीती हुई नशिस्तें ही काम है। बिल्कुल ठीक है। इकबाल शाहिद साहब क्या कहेंगे आप सर इस पे? देखिए मसला आउट ऑफ योर एक्सपीरियंस है ज़ाहिर, अब ये मेरे ख्याल शायद पहले कभी ऐसा मामला मखसूस नशिस्तों वाला हुआ नहीं, लेकिन यहाँ पे इस बार बहुत कुछ हुआ है। और ये भी हो गया मखसूस नशिस्तें किसी और को दिलवा। पहले किसी को फॉर्म 45 का भी नहीं पता था, 47 का भी नहीं पता था। ठीक। मसला शऊर आता जा रहा है लोगों में से। मसला अभी भी इतना आसान नहीं है। ठीक। वो कहते मुझे एक और दरिया का सामना था मुनीर, मैंने दरिया के पार उतर के देखा। वहाँ मसला डिस्कस क्या हो रहा है? डिस्कस ये हो रहा है कि इसी सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला किया था बैठ का भी, फिर इन्होंने स्पेशल सीटों का फैसला किया था। ठीक। और फिर आप देखें वो अमल दरामद हो रहा था, लेकिन KP की हुकूमत ने अपने तौर पर उसको हल्फ नहीं लेने दिया। ये आपको पता है, बार बार फिर हाई कोर्ट पेशावर कहती रही। जी बिल्कुल। जब ये कहते हैं रामे साहब के वाज़ह है आइन, कोई वाज़ह शायद नहीं, कोई कानून वाज़ह नहीं है। यहाँ तो ये है कि जिस तरह से तोड़ मोड़ के आप कर लें। अब इसमें प्रॉब्लम ये है कि सुन्नी इत्तेहाद में जहाँ PTI के मेंबर शामिल हुए हैं उन्होंने दौरान इलेक्शन अपनी लिस्ट नहीं दी। ये टेक्निकल फॉल्ट है। बिल्कुल, ये कसूर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, इनके वकला का। अच्छा, अब ये है कि जस्टिस तरमनुल्लाह साहब ने फेवर किया, उन्होंने कहा जी टेक्निकलिटी तरीके से इस तरह के वाकयात पर हमें नहीं जाना चाहिए। ठीक। वो होप नजर आती है, बाकी होप नजर मुझे अब भी नहीं आती। ठीक। अब देखें यहाँ से फैसले हो गए थे, बैठ का भी यहाँ से फैसले हुए मखसूस सीटों के, यहाँ से फिर आप देखा कि उनको दे दो। और दूसरा जस्टिस मुनीर साहब ने भी कहा, जस्टिस मंदोखेर साहब ने भी कहा। जी बिल्कुल। उनका लोगों के राइट्स जो हैं उनको हमें मद्देनजर रखना पड़ेगा, बस तरीका को सोचना पड़ेगा, क्योंकि जहाँ कानून या आइन खामोश है। इसलिए कि PTI तो जमात थी नहीं, उन्होंने जो लिस्टें उस वक्त दी थी वो उनकी अब भी नहीं मानी जा रही। या तो पार्टी को दोबारा ऑन करे सुप्रीम कोर्ट और ऑर्डर करे इलेक्शन कमीशनर पासन को कि उन इलेक्शन को बाकायदा वैलिडिटी दे और पार्टी दोबारा मार्ज वजूद में आए और उनके जो बंदे हैं मखसूस सीटों के वो आ जाएं। और सुन्नी इत्तेहाद को फेवर देंगे तो होगा, वरना अगर टेक्निकलिटीज में जो प्रेसिडिंग चेयर है फंस गई तो फिर अभी भी मुझे तो कोई हरा नजर नहीं आता। बिल्कुल ठीक। अदनान रामे साहब क्या समझते हैं आप सर? ज़ाहिर है अगर अब टेक्निकलिटीज़ में फंसेंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला केसेस तो बड़े करते हैं लेकिन अपनी कमज़ोरियाँ अंदर छोड़ जाते हैं, कुछ चीज़ें ऐसे लकूना छोड़ जाते हैं जिसकी वजह से वो केस उनके हक में नहीं आता। क्या समझते हैं आप सर? मैं आपको ये बताऊँ, यहाँ पे टेक्निकलिटीज़ की बात ठीक आप कर रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने, उनके जो चेयरमैन थे, उन्होंने एक मखसूस नशिस्तों की लिस्ट हर इलेक्शन कमीशन को प्रोविंशियल सतह पर और वफाकी सतह पर पार्टी नहीं रही ना, वो जमा करवाई, वो हमने जमा करवाई सर। लेकिन ज्वाइन फिर सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को कर लिया और उसके बाद फिर सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की तरफ से इलेक्शन एक्ट में लिखा हुआ है कि अगर उन सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने उस वक्त लिस्ट नहीं दी थी, उनकी लिस्ट बाद में देके उनको स्क्रूटनाइज करके उनकी सीटें उनको दे दी जाए। ठीक। इसमें कोई टेक्निकलिटीज नहीं है, कोई मुश्किल काम नहीं है। नहीं, वो तो खास है आपकी, सिर्फ ये है सुन्नी इत्तेहाद का कोई बंदा इलेक्शन में खड़ा भी नहीं हुआ था, जीता भी नहीं था। सर अब जीता है फैसल, नहीं जीता, लेकिन जब पार्लियामेंट में जब इलेक्शन कमीशन ने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को बतौर एक पॉलिटिकल पार्टी रजिस्टर्ड किया हुआ है उसको मान लिया, उन लोगों के नंबर शो कर दिए। जब आप मुझे बताएं कि जब एक पार्टी पॉलिटिकल इलेक्शन में हिस्सा लेती है तो वो अपनी मखसूस नशिस्तों की लिस्ट देती है। अगर उनको पता तो नहीं होता कि हमारे कितनी नशिस्तें मिलेंगी, हमने जनरल इलेक्शन में कितनी नशिस्तें जीतनी है, हम उस हिसाब से लिस्ट दें। अगर किसी की कम लिस्ट दी जाती है, कोई कम लोग होते हैं उनके, तो उनको हिस्से में ज्यादा वो सीटें जीत जाए तो उनको दोबारा उनके बाकी लोगों की लिस्ट लेके उनको इंटरटेन किया जाता है। ठीक। तो इसी तरह यहाँ पे हुआ भी, अगर सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने एट द टाइम ऑफ जनरल इलेक्शन लिस्ट जमा नहीं करवाई थी तो जब नंबर्स आए उनके पास तो उनके नंबर्स बढ़ गए तो उनकी लिस्ट लेनी चाहिए और उनको उनकी सीटें देनी चाहिए। अगर आप कहते हैं कि उनकी लिस्ट जमा नहीं थी तो मुझे ये बता दें कानून कौन सा कानून है कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने अगर लिस्ट जमा नहीं करवाई तो वो
जो सीटें हैं वो दूसरी जमातों को रामी दे साहब दी। कई दफा जब उन्होंने मुनासिब से वोट ही कम लिए माजरे के साथ फिर कौन सी पॉइंट जी शायद क्या कह माजरे रहे के हैं साथ ये है कि हमें तो यही है कि मैंने जो पहले कहा कि ऑल द रूल आर मेड फॉर द पीपल, लेकिन इधर कोई कानून के तहत तो काम हो नहीं रहा। मैं कहता आज तक हूं इलेक्शन दौरान कमीशन ने- समात जब सब जुडिस में हमको बात नहीं करते थे, लेकिन हम कुछ ना कुछ जो है हम पेश गोई कर सकते हैं। बिल्कुल ये तो है कि आपकी सीटें उनको नहीं दी जा सकती, ये तो नजर आ रहा है कि वहाँ जो ऑब्जर्वेशन आ रही हैं, लेकिन ये कोई नजर नहीं आ रहा कि आपको दे दी जाएंगी। हाँ। मुझे लग ये रहा है कि इलेक्शन कमिश्नर ऑफ पाकिस्तान के पास ही केस जाएगा। सीट्स वहाँ पे रहेंगी, क्योंकि जाहिर है अब अगर बात की जाए जैसे कासिम सूरी साहब वाले केस की, तो 4.25 साल वो भी इसी तरह अपना केस चलता रहा, स्टे ऑर्डर में बैठे रहे एंड डिप्टी स्पीकर भी रहे, सब कुछ रहे। एक बहुत बड़ी मिसाल है हमारे सामने जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की आती है अपने पूरे दौर में। अगर वो सब कुछ होता रहा तो फिर इस दौर में ये भी तो होगा जो हो रहा है। अदनान रामे साहब क्या समझते हैं आप? क्योंकि आज बैरिस्टर गौहर साहब और उनके साथ जो है वो उमर अयूब साहब ने कहा है कि बहुत जल्द बानी पीटीआई रिहा हो जाएंगे। इमरान खान साहब की रिहाई की कोई नवीद सुनाना चाह रहे हैं लोगों को, क्या समझते हैं आप? मैं ये आपको बताता हूँ कि जो आप कासिम सूरी के केस की बात कर रहे जी। हैं, वो कोई कासिम सूरी कोई जोर जबरदस्ती नहीं बैठा रहा। कासिम सूरी के खिलाफ जो अपोनेंट पार्टी थी उसने सुप्रीम कोर्ट में उसके खिलाफ अपील फाइल की हुई थी या, और वो वहां पे केस नहीं लगा, केस नहीं सुना गया। तो हम कौन सा कह रहे हैं कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को केस सुने बगैर अब सीटें दे दें। हम कहते हैं कि आप कानून के मुताबिक, आइन के मुताबिक, इलेक्शन एक्ट के मुताबिक, जो एक कानून है जिसके मुताबिक पिछले 2 सालों से कोई इस मुल्क में काम नहीं हो रहा, इस मुल्क में पिछले 2 सालों से एक पॉलिसी के तहत काम हो रहा है जो इस मुल्क की बर्बादी का सबब बन रहा है। ठीक। जो पॉलिसी मेकर है वो पॉलिसी बना रहे हैं कि हमने इस पॉलिसी के तहत चलना है, जिस वजह से मुल्क का नुकसान हो रहा है, किसी शख्सियत का नुकसान नहीं हो रहा, सिर्फ मुल्क का आम वाम का 25 करोड़ लोगों का नुकसान हो रहा है। बाकी लोग तो सब अपने अपने बंद कमरों में एसीओ में बैठे हुए हैं। हर बंदा कोई कानून के मुताबिक काम करने के लिए तैयार नहीं है। जिस तरह आजकल आप देख रहे हैं कि रियासत में इंसाफ होता नजर आना चाहिए। जो आप लाइव एक प्रोसीडिंग चल रही है केसेस की, आप उसमें देख सकते हैं कि हम आपको या पाकिस्तानी अवाम को इंसाफ होता हुआ नजर नहीं आ रहा। ठीक। जब इंसाफ होता नजर नहीं आ रहा तो उसका असर नीचे लोअर जुडिशरी तक जाता है। जिस तरह इमरान खान के खिलाफ जबरदस्ती फैसले किए जा रहे हैं, जिस तरह इलेक्शन कमीशन ने पिछले 2 सालों से इस मुल्क को तमाशा बनाया हुआ, सुप्रीम कोर्ट के एक जज ने फैसला दिया, एक फुल बेंच ने फैसला दिया कि पंजाब में और केपी में इलेक्शन होने चाहिए। उनके फैसले को रद्दी की टोकरी में डाल दिया गया कि आपके कहने पे इलेक्शन नहीं होंगे, इलेक्शन तब होंगे जब हमारे बड़े कहेंगे, जब हम कहेंगे, जब इस मुल्क में पॉलिसी के मुताबिक टाइम आएगा, इलेक्शन तब होंगे। इस मुल्क में कोई काम कानून के मुताबिक नहीं हो रहा। कासिम सूरी साहब का भी केस कोर्ट में रहा, कासिम सूरी साहब के केस सुना नहीं गया, टाइम आ गया। इस तरह आप देख सकते हैं कि यानी वो कसूर भी अदालत का था और ये कसूर भी अदालत का, आप ये समझ रहे हैं? हाँ, अदालती निजाम को कानून के मुताबिक फैसले करने चाहिए। अब देखिए कि इलेक्शन ट्रिब्यूनल जो है, जो बनाए गए हैं चारों सूबों में, वो इलेक्शन एक्ट में वाजे लिखा हुआ है कि इतनी मुद्दत में आपने इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स ने किसी भी शिकायत का फैसला करना है। ठीक। अभी तक वहां पे कुछ भी नहीं हुआ, अभी तक उनके नोटिफिकेशन नहीं हो रहे, कुछ भी नहीं हुआ, नोटिफिकेशंस भी नहीं हुए। इकबाल शाहिद साहब, आप क्या समझते हैं जो बैरिस्टर गौहर साहब और उमर अयूब साहब कह रहे हैं कि जल्द बानी पीटीआई रिहा हो जाएंगे, आप समझते हैं कोई रिहा होते आपको नजर आ रहे हैं? सर देखिए, बात यह है कि इस वक्त सूरत ऐसी बिल्कुल नहीं है। जाहिर है कि पहली बात तो जिस तरह कह रहे हैं कि ये एक कम्युनिटी है जिसको बड़ी हमें उम्मीदें भी हो रही हैं, बड़ी तहरीकें ने चलाई हैं, वो गला रहे हैं, ये भी पैसे के पीछे भाग के 2 टुकड़ों में तकसीम है। कुछ तो जाहिर है कोई लोगों के आइडियल हैं, लेकिन बाकी लोग इसमें कमाई का जरिया बनाया हुआ, दोनों पार्टियों को हाईजैक किया हुआ। बिल्कुल ठीक। क्या मुझे बताइए कि चारों ये जो केसेस 200 केस 150 केस है, ये इंसानों के ऊपर केस है, गरीबों के ऊपर भी केस है, क्योंकि पीछे माँ बाप मर गए, कहीं बेचारे बेकसूर थे। ठीक है। अगर बेकसूर थे तो उनको छोड़ना चाहिए था, अगर कोई गुनाहगार तो सजा देनी चाहिए। बिल्कुल ठीक। क्या ये जिम्मेदारी आप और मेरी थी? चारों सूबों के चीफ जस्टिस साहबान एक एक मुल्ज़म के तमाम केसेस अपने सूबे में इकट्ठे नहीं कर सकते थे, और वो उससे पूछ सकते थे। और अगर हमारे यहाँ पूरी दुनिया में कोई नाम होता, फिर खुद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कहते हैं हमारा 137 नंबर है, खुद का लाइव का। ठीक। वजह ये है कि ये तो हम इल्जाम नहीं लगा रहे, ना गुदरिया की तौहीन कर रहे हैं। बिल्कुल। अब बताइए कि जब वो एक आदमी आधे घंटे में कोयटे पहुंच जाता है, 2 मिनट में वो दोबारा पिंडी पट्टियां पहुंच जाता है, फिर वहां से अपने आप वो आग लगा के ऊपर आसमानों पर पहुंच के कराची पहुंच जाता है, क्या ये जुडिशरी को या अदलिया को या जज को पता नहीं चलता केस सुनने वाले? तो ये सच्ची बात तो ये है कि सारा और ये तमाशा जो है, ये हमारी अदलिया अगर को खत्म करना चाहती या चाहे तो हो सकता है, वरना आपने देखा मैं एक मिसाल छोटी सी आपको देता हूँ। मैं 92 में किसी जगह मेरी पोस्टिंग थी,
اچھا وہ 26 سال کے بعد کئی دفعہ وہ لوگ بھگتتے رہے, نوٹس آتے رہے, اس میں میرا نام ایز اے وٹنس تھا. 26 سال بعد ایز اے وٹنس میرا نام آیا. تو میں نے مجھے جج صاحب نے 26 سال بعد مجھے جج صاحب نے پوچھا کہ آپ کون ہیں؟ میں کہا جی 26 سال بعد آپ مجھے ہر تاریخ پر بلا رہے ہیں. تو کہنے لگے کدھر ہے جی وہ مجسٹریٹ؟ ان کے میں مر گیا. ان کے 16 جج بدل گئے ہیں. جی پٹواری کدھر ہے؟ مر گیا. گرداور مر گیا. مدعی کدھر ہے؟ وہ مر گیا. تو جس کے الزام ہے وہ بھی مر گیا. اب بتائیے یہ ہے سسٹم. کیا یہ آپ اور میں صحیح یہ کر بہت بڑے فلاز ہیں یہاں پہ ہمارے اس سسٹم کے اندر. بہت شکریہ اقبال شاہ صاحب آپ نے جو بتایا. عدنان رام میں آپ کا بھی بہت. ناظرین آپ سب کا دیکھنے کا بہت شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.